अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मियां सैफ रहमान अपने चैनल फेयर एंड स्क्वेयर के साथ आपका फीडबैक का बहुत शुक्रिया और आपकी सब्सक्रिप्शन का शुक्रिया। हम मज़ीद मालूमात हासिल करके आपकी खिदमत में पेश करते रहेंगे। बैनुल अक़वामी अमूर और मुल्की अमूर पर बात करेंगे, सियासत, बैनुल अक़वामी सियासत। लेकिन आज का जो हॉट टॉपिक है वो इस वक्त जो बाइडन की जो एडमिनिस्ट्रेशन नई आई है अमेरिका में, वाशिंगटन में, उसके हवाले से है कि इस पर अब बहुत सी बहस मुबाहिस चल रहे हैं पाकिस्तान की फॉरेन ऑफिस में और ख़ारजा अमूर के एक्सपर्ट्स और डिप्लोमेट्स, इसमें बैरूनी डिप्लोमेट्स भी शामिल हैं, सफारतकार और मीडिया के लोग, वो यही डिस्कशंस कर रहे हैं कि जो बाइडन की इंतज़ामिया के अब वहाँ आने के बाद क्या हालात होंगे, क्या असरात होंगे जनूबी एशिया की पॉलिटिक्स में, ख़ास तौर पे या जनूबी एशिया के साथ, तो क्या उनके मामलात होंगे और कैसे तल्लुकात होंगे। क्या जो बाइडन की इंतज़ामिया 360 डिग्रीज़ का वहाँ पे बाकायदा डिपार्चर करेगी माजी से, उससे बिल्कुल मुख्तलिफ एक जाविये से चलेगी, या कि उनके वही तकरीबन पॉलिसियाँ चलेंगी जो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की हैं। तो इसमें हमें बहुत से चीज़ों को एक पस मंज़र भी देखना पड़ेगा, क्योंकि माजी में जो बाइडन जो है वो जब अमेरिका के नायब सदर रहे, वो पाकिस्तान कई मरतबा तशरीफ़ भी लाए और इसके दौरान एक कैरी लूगर बर्मन एक्ट 2009 में पास हुआ, जिसके तहत पाकिस्तान को सिविलियन इमदाद जो थी 1.5 अरब डॉलर की 4 साल और 4-5 साल के लिए मुतवातर मिलती रही। तो उस हवाले से ये ट्रैक रिकॉर्ड अगर सामने रखें तो इसमें ये समझा जा सकता है कि जो बाइडन इंतज़ामिया जो है पाकिस्तान के साथ एक बेहतर रवैया उस तनाज़र में जो तवक्को है। लेकिन साथ साथ कुछ ऐसे ऐसे करंट्स अंडर करंट्स चल रहे हैं इस खित्ते में, जनूबी एशिया में, जिसमें भारत एक अहम मुल्क है इस पूरे खित्ते में, और चीन के साथ जो उसकी मुखासमत चल रही है वो भी सामने रखनी पड़ती है। तो पाकिस्तान का वो बहुत बड़ा हरीफ है। तो इस हवाले से हमें देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान और भारत के माबैन जो तल्लुकात हैं और इस वक्त अमेरिका इन दोनों को किस तरह डील करेगा, ये बड़ी अहम चीज़ है। और ख़ास तौर पर हमें इसमें यह भी सोचना पड़ेगा कि एक बेसिक एक्सचेंज एंड कोऑपरेशन एग्रीमेंट बीका के नाम से एक मुआहदा हुआ था आज से कुछ साल कबल, जिसमें बाकायदा भारत को पाकिस्तान पर एक दिफाई फोकियत हासिल होती है, क्योंकि उसको बाकायदा रसाई मिल जाएगी भारत को, भारत की अफवाज को, अमेरिकन जियो स्पेशल इंटेलिजेंस पे, जिसकी वजह से उसके ड्रोन्स, उसके जो मुसल्लह ड्रोन्स हैं, उसके ऑटोमेटिक सिस्टम है, उसके मिज़ाइल जो हैं, उनकी एक्यूरेसी में, उनकी तासीर में, उनके प्रेसिजन में, निशानाबाजी में इजाफा होगा। तो इस लिहाज से तो ट्रंप इंतज़ामिया ने पाकिस्तान के बरखिलाफ एक भारत को ज़्यादा फोकियत दी, ज़्यादा तरजीह दी, और जबकि बाकायदा लिप सर्विस भी ऐसी की गई जैसे पाकिस्तान के वो बड़े दोस्त होते हैं। तो उसमें हालांकि जो पुलवामा का एक झूठा वाक़या रचाया भारतीय अफवाज ने, जिसमें उन्होंने अपने ही लोग मार दिए और पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाने की कोशिश की, और उसके नतीजे में एक बड़ी घटिया किस्म की हरकत की कि बालाकोट में एक एयर स्ट्राइक की कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान की अफवाज ने, पाकिस्तान की एयरफोर्स ने उनके पायलट को मार भगाया, गिरफ्तार भी कर लिया। बाद में खैर सगाली के जज्बे के तहत अभिनंदन को वापस कर दिया गया। तो ये इसमें भी ट्रंप इंतज़ामिया की तरफ से कुछ इस तरह का रवैया रखा गया कि जैसे वो एक बाकायदा जानिबदारी होती है उसमें भारत की तरफ। उसमें एक बात समझ भी आती है कि भारत के साथ उसके तल्लुकात इतने गहरे क्यों हैं। बड़ी मार्केट की बात भी हम करते हैं, असले का बहुत बड़ा ख़रीदार है भारत अमेरिका से। फिर सिविल जो उनका जीवल जौहरी मुआहदा है सिविल, वो अपनी जगह। इसके अलावा जो है कि भारत को इंडो पैसिफिक रीजन में, ये इंडो पैसिफिक जो खिता है, इसमें चीन के बढ़ते हुए जो असरात और ताकत है, उसको काबू करने के लिए, उसको काउंटर करने के लिए अमेरिका भारत को एक प्रॉक्सी बनाने का ख्वाह है। लेकिन जो बाइडन इंतज़ामिया से ये तवक्को है कि वो पाकिस्तान की बढ़ती हुई जो रेलिवेंस है, इस खिते में अहमियत है, जोग्राफियाई, उस स्ट्रेटजिक तस्वीराती, उस हवाले से वो अगर पाकिस्तान को भारत पर तरजीह नहीं भी देगा तो कम से कम वो एक बैलेंस करने की कोशिश करेगा। वजह यह है कि अफ़गानिस्तान में अभी उन्होंने अपनी अफवाज का इनखला करना है।
اور اس میں پاکستان کا جو اثر و رسوخ ہے، پاکستان کے ایفرٹس جو ہیں، کوششیں کاوشیں وہ بروئے کار لانی ہے. تو اس حوالے سے بھی اور ممکنہ طور پر یہ بھی اب کہا جا رہا ہے، ہمارے فورن جو ایکسپرٹس ہیں فورن افیئرس کے، وہ یہ کہہ رہے ہیں یہ بھی ممکنہ، چونکہ کلائمیٹ چینج پر جو بائیڈن انتظامیہ بہت جو ہے کنسرنڈ ہے، اور اس کے علاوہ وہ چاہ رہے ہیں کہ پینڈیمک جو کرونا کا ہے اور نیوکلیئر نان پرولیفریشن، اس پر وہ چین کا تعاون کی خواہاں ہے. گو کے وہ ساتھ اپنی چودراہٹ بھی جو اس پہ کمپرومائز نہیں کرنا چاہ رہا، کہ چین کی وہ بالادستی تسلیم بھی نہیں کرنا چاہ رہا، حالانکہ چین کو ان کو زبردستی کو بالادستی منوانے کا شوق بھی نہیں ہے. تو اس حوالے سے پاکستان کی اہمیت اور بڑھ جائے گی. جیسے کہ ماضی میں سن 70 71 72 کے دوران جب صدر نکسن تھے امریکہ کے صدر، تو اس وقت پاکستان نے فیسیلیٹیٹ کیا تھا. چین اور امریکہ میں بہت زیادہ مخالفت تھی، لیکن پاکستان میں اس میں پل کا کردار ادا کیا، اور صدر نکسن جو تھے امریکہ کے، وہ چین بیجنگ گئے اور ان کے کافی تعلقات میں بہتری آئی. تو یہ بھی صورت ہے. پھر پاکستان اور امریکہ بہت بڑے ایک دوسرے کے سب سے بڑے ٹریڈنگ پارٹنر ہیں، یعنی تجارت میں ان کی پارٹنرشپ ہے جو 6.5 ارب ڈالر تک اس جاتی ہے، اس کا حجم ہے. تو اس میں بھی اضافہ چاہیں گے، جو پاکستان کا جو ڈائسپورا ہے، جو کمیونٹی امریکہ میں بیٹھی ہے، ان میں بڑے قابل لوگ ہیں. وہاں پہ سیاست میں، سفارتکاری میں، وہاں پہ انویسٹمنٹ ٹریڈ میں ان کی بڑی سے ہے، ان کا بڑا اثر و رسوخ ہے. اور بائیڈن انتظامیہ ان کے حوالے سے کوئی اچھا تاثر رکھتی ہے. تو اس حوالے سے یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ بائیڈن انتظامیہ گو کہ یہ نہیں کہ وہ 360 درجے کی کوئی باقاعدہ یو ٹرن لے لیں گے یا کلا بازی لے لیں گے اس طرح کی، کہ جو ٹرمپ انتظامیہ جو ان کے بنیادی وائٹل مفادات ہیں، جو ان کے کلیدی مفادات ہیں، ان پہ تو وہ سمجھوتا نہیں کریں گے. وہ انڈو پیسفک ریجن میں چین کی بالادستی بھی نہیں چاہیں گے. بھارت سے اگر وہ دوستی بڑھاتے ہیں تو پاکستان کو بھی نظر انداز نہیں کر سکتے. تو ایک ملا جلا ایک بیلنسڈ قسم کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ وہاں سے توقع ہے. اور اس میں پاکستان کا اب اپنا بھی ایک کردار ہے کہ آپ کا فارن آفس یہاں پیدا ہونے والے مواقع جو ہیں ان سے کس طرح مستفید ہوتا ہے، اور آگے بڑھ کر اور کس طرح اس کو باقاعدہ کیش کرا کے اور پاکستان کو زیادہ سے زیادہ معاشی اور تدبیراتی اسٹریٹجک جو معاملات ہیں ان میں بہتری لاتا ہے. تو یہ ایک پہلو جو ہے وہ ہم نظر انداز نہیں کر سکتے کسی بھی طور پہ، اور وہ ہے کشمیر کا، جو ایک رشتہ ہوا ناسور ہے، رشتہ ہوا زخم ہے، جس کو امریکہ کیا دنیا کے تمام بڑے ممالک ایک نیوکلیئر فلیش پوائنٹ کہتے ہیں، جوہری فلیش پوائنٹ، کیونکہ پاکستان اور بھارت جوہری ہتھیاروں سے لیس ہیں اور اس پہ بڑی جنگیں ہو چکی ہیں کشمیر ڈسپیوٹ پہ. تو یہ بھی ایک خوف یا ایک تاثر پایا جاتا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ یہاں پہ جوہری جنگ چھڑ جائے دونوں ممالک میں کشمیر کے تنازع میں. تو کشمیر کا جو رشتہ ہوا زخم ہے، اس پہ جو بائیڈن کا جو ہے وہ لٹمس ٹیسٹ ہوگا. ان کی فارن پالیسی جو ہے وہ پاکستان کے حق میں کیا ہوگی، تو وہ اس پہ بھی ہمیں دیکھنا پڑے گا. کیونکہ جو بائیڈن یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ دنیا میں کہیں بھی، اور کہیں بھی خاص طور پہ جنوبی ایشیا میں ہیومن رائٹس وائلیشنز ہوں گی، تو وہ اس پہ اپنی بات کریں گے. ابھی میانمار پہ بھی انہوں نے بیان دیا ہے کہ وہاں پہ جو فوجی انتظامیہ ہے، فوجی جنتا، وہ اقتدار چھوڑ دے اور ہیومن رائٹس جو ہیں وہ ان کو بحال کرے. تو ناظرین، انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ٹاک جو ہے تازہ ترین واقع صورتحال ہے اس پہ بات پسند آئی ہوگی. میاں سیف الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.